बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन करام, आज की हमारी वीडियो में जो चीज़ें नज़र आ रही हैं ये है नुस्खा हमारा अस्सफ़ूफ़ फ़रबा। नाज़रीन करम, आज की हमारी वीडियो में जो अज्ज़ा नज़र आ रहे हैं ये अज्ज़ा है हमारे फ़रबा कोर्स के। बहुत ज़बरदस्त कोर्स है, हम इसको बेहतर से बेहतर करते आए हैं। हमारे जो है मतलब की कामयाबी का जो है कह सकते राज यही है कि हम जो चीज़ें इस्तेमाल करवाते हैं या कोर्स इस्तेमाल करवाते हैं उसके अज्जा भी बताते हैं, नुस्खा भी बताते हैं। मरीज़ को पता होता है, मरीज़ के ज़हन में होता है कि मैं क्या चीज़ें इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसमें कोई स्टीरॉइड तो नहीं, कोई केमिकल तो नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन करम, ये हमारा 100% खालस देसी जड़ी बूटियों से तैयार करता कोर्स है। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट है, इसको मैं बेहतर से बेहतर करता आ रहा हूँ, इनके मज़ीद इसमें बेहतरी हम लाते आ रहे हैं, इसके हमें बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। आज हम आपको फ़रबा कोर्स जो है हमारा उसके फ़ायदे बता रहे हैं और इसका जो मुकम्मल नुस्खा है वो भी बताएंगे। इसमें पीने के लिए शरबत है और एक दवाई है जगरोली जो दही दही में डालकर खाई जाती है, और एक सफ़ूफ है जो कि पानी के साथ इस्तेमाल किया जाता है, और इसके साथ एक दवाई है सदफ़, सफ़ूफ सदफ़ जो कैल्शियम की कमी के लिए, हड्डियों के लिए, जिस्म को ताकत देने के लिए बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है, यानी कि वो दूध में डालकर इस्तेमाल किया जाता है। सारे नुस्खे मैं आज आपको इंशाल्लाह बताऊंगा, आप खुद भी बना सकते हैं, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन किराम, आपकी की हुई मेहनत ज़ाया नहीं जाएगी अल्लाह पाक के हुक्म से। आपने जो अज़ा लेने वो साफ़ सुथरे लेने, एक नंबर लेने, खालिस लेने हैं। अगर आप हिकमत को समझते नहीं समझते तो आप किसी अच्छे हकीम की ज़ेर निगरानी भी ये नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये नुस्खा उन अफराद के लिए ठीक है जो कहते हैं कि उनका जिस्म पतला है, कमज़ोर है, खाया पिया हजम नहीं होता, मैदा ठीक नहीं है, खून की कमी है, चेहरा यानी कि चेहरे पर पलाहट है, पिचके गाल हैं, जिस्म को खूबसूरत करना चाहते हैं, वो अफराद, मर्द, औरतें ये नुस्खा इस्तेमाल करें जिनको शौक़ है कि उनका जिस्म खूबसूरत होना चाहिए, फ़रबा होना चाहिए, हड्डियों की कमज़ोरी, जिस्मानी कमज़ोरी ख़त्म होनी चाहिए, यानी कि उनके लिए नहायत मुफीद है। ये ऐसे अफराद, मर्द हज़रात, औरतें जो कहते हैं हम खाते पीते तो बहुत है, हमारा जिस्म को लगता नहीं है, जिस्म दुबला है, पतला है, या खाने को दिल नहीं करता, और खा लेते तो बाहर आने को करते हैं, यानी कि ये नुस्खा नाज़रीन जिगर मैदा की सलाह करता है। अल्हम्दुलिल्लाह खून की कमी को ख़त्म करेगा, खून की गर्मी को ख़त्म करेगा, जिस्म की गर्मी को ख़त्म करेगा। ऐसे अफराद जो कहते हैं कि हाथों पाँव में जलन होती है, उनके लिए नहायत मुफीद है। ऐसे अफराद जो कहते हैं कि वो मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, यानी कि उनका काम मशक्क़त वाला है, उन्हें कमज़ोरी हो जाती है, जिस्म कमज़ोर हो रहा है, उनके लिए भी नहायत मुफीद है। यानी कि ये नुस्खा आप किसी भी मौसम में, किसी भी उम्र में इस्तेमाल करें, बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, इनके इसका कोई नुकसान नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन किराम, नुस्खा मैं आपको इंशाल्लाह सारा बताऊंगा। नुस्खा आपको नज़र भी आ रहा है, ये आप बनाएं, इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं, यानी कि पिचके गाल ख़त्म करने के लिए, जिस्म को फ़रबा करने के लिए, खूबसूरत करने के लिए नहायत ही मुफीद है। या ऐसे अफराद, मर्द हज़रात, औरतें, बच्चे हैं जो कहते हैं कि उन्हें हड्डियों की कमज़ोरी है, कैल्शियम की कमी है, SGPT यानी कि खून में गर्मी ज़्यादा है, जिगर का मसला है, पीला यरकान है, उसके लिए भी नहायत मुफीद है। मैदा में गर्मी रहती है, मैदा हज़म नहीं करता खाया पिया, या कह सकते हैं कि उनका जिस्म कमज़ोर हो रहा है, वज़न कम हो रहा है और सेहत कमज़ोर है, इनके लोग मजाक उड़ाते हैं, पिचके गाल है, वो अफराद ये नुस्खा इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। चले तो नाज़रीन करम, नुस्खा की जानब चलते हैं। नुस्खा आप नोट कर लें। मकोदाना, हरीर सब्ज़, नारंज, छिलका आंवला, मजेठ, तुखम कासनी। नाज़रीन किराम, मजेठ आपने लेना है 50 ग्राम, बाकी जो अज्जा है वो आपने लेने 100 ग्राम। सारे अज्जा को मोटा मोटा सा कूट कर आपने 6 किलो पानी में भिगो देना है 12 घंटे के लिए। 12 घंटे के बाद आप इसको हल्की आंच पर पकाएं। जब आपका पानी 4 किलो रह जाए तो आग बंद कर दें। ठंडा होने के बाद पानी को कपड़े से छान लें, और जो साफ़ शुदा आपका पानी होगा उसको आपने फिर चूल्हे पर पकाना है, और उसमें आपने 4 किलो चीनी डाल देनी है। हल्की आंच पर पकाएं। जब शरबत की तरह गाढ़ा हो जाए, ये देखें इस तरीके का ये शरबत बन जाएगा गाढ़ा, शरबत की तरह ये गाढ़ा हो जाएगा तो फिर यानी कि ये नुस्खा आपका तैयार है। इसमें नाज़रीन किराम आपने पाउडर फलाद डालना है, हीराक्सी सोडा बाइकार वाला, इस तरीके का होता है, क्योंकि दूसरा फलाद नहीं डालना, ये आपने डालना है, या किसी अच्छे हकीम का तैयार करदा ले लें, देखो तैयार कर लें। ये आपने इसमें पाउडर फलाद डालना है 20 ग्राम। इस तरीके का जो मैंने आपको शरबत दिखाया, इस तरीके का ये शरबत बन जाता है।
اور اس کے ساتھ ناظرین کرام آپ نے جو صفوف صدف آملہ تازہ پھل میں تیار کرنا ہے، اس کا نسخہ پہلے میں نے دیا ہوا ہے، فیس بک پر سرچ کریں یا یوٹیوب پر سرچ کریں، وہ آپ کو مل جائے گا۔ یہ آپ نے نسخہ جان کے استعمال کرنا ہے۔ چنے کے برابر یہ آپ نے پاؤڈر لینا ہے تیار شدہ، رات کو 1 گلاس دودھ میں مکس کر کے کھا لینا ہے روزانہ۔ اور جو شربت ہے یہ بھی آپ 2 سے 3 ٹائم دودھ میں مکس کر کے کھانا کھانے سے گھنٹہ پہلے یا کھانا کھانے کے 2 گھنٹہ بعد دودھ میں یا پانی میں ڈال کر اس کو پیا کریں روزانہ۔ اور اس کے ساتھ ناظرین کرام یہ ہے ہمارا جگرولی کا نسخہ۔ جگرولی کا نسخہ یعنی کہ یہ بھی نہایت ہی مفید ہے، جگر میدہ کے لیے ٹھیک ہے۔ ایسے افراد جو کہتے ہیں جنہیں جرکان کے مسائل ہے، پیلا جرکان ہے، میدہ ٹھیک نہیں رہتا، خون کی کمی ہے، ان کے لیے نہایت مفید ہے۔ ہاتھوں پاؤں میں جلن ہوتی ہے، گرمی ہے، ان کے لیے بھی نہایت مفید ہے۔ یہ آپ نے دہی میں مکس کر کے 2 چنے کے برابر دوائی صبح خالی میدہ کھا لینی ہے۔ اور یہ ہمارا صفوف حروا ہے۔ یہ نسخہ بھی آپ نوٹ کر لیں: کلونجی، افسن 3، پودینہ خشک، رویند کھتائی، جوخار 1 نمبر، نشادر ٹھیکری، کلمی شورا 1 نمبر۔ یہ سارے اجزاء آپ نے برابر وزن لینے، ان کو پاؤڈر کر لیں یعنی کہ باریک پیس لیں۔ 2 سے 3 گرام اس کی خوراک ہے، صبح اور شام کھانا کھانے کے 1 گھنٹہ بعد تازہ پانی کے ساتھ کھا لیں۔ ناظرین کرام اس نسخہ کے استعمال سے انشاءاللہ جگر میدہ کی گرمی، ہاتھ پاؤں کی جلن وہ بھی ختم ہوتی ہے۔ جو بھائی افراد کہتے ہیں خون میں حرارت ہے، SGPT بہت زیادہ ہے اور گرمی بہت زیادہ لگتی ہے، ان کے لیے بھی نہایت مفید ہے، یعنی کہ جگر میدہ کی گرمی کو نکالتا ہے، ہاتھ پاؤں کی جلن کو ختم کرتا ہے۔ جو افراد کہتے ہیں پسینے بہت زیادہ آتے ہیں، گرمی بہت زیادہ لگتی ہے، ان کے لیے بھی نہایت مفید ہے۔ یا ایسے افراد جو کہتے ہیں کہ ان کا میدہ کام نہیں کرتا، قبض رہتی ہے، کھایا پیا ہضم نہیں ہوتا، وہ بھی اس نسخہ کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ ناظرین کرام بہت اچھا آپ کو رزلٹ دے گا بغیر کسی نقصان کے۔ یہ فربا کورس ہمارا کامیاب ترین نسخہ ہے، اس کو لازمی استعمال کریں۔ جو افراد وقتی فائدے کے لیے اسٹیرائڈ ادویات استعمال کر کے تھک چکے ہیں، یعنی کہ جن کو بڑا وقتی طور پر فائدہ ملتا ہے بعد میں ویسے ہو جاتے ہیں، پچ کی گال ہے، ان کے لیے نہایت مفید ہے، یعنی کہ یہ مستقل رزلٹ دینے والا نسخہ ہے۔ اس کو کم از کم 1 سے 2 مہینے لگاتار استعمال کر لیں، انشاءاللہ آپ کی صحت بھی بنے گی، وزن بھی بڑھے گا، کھایا پیا بھی ہضم ہوگا، چہرے کی جو رونق ہے وہ بھی انشاءاللہ برقرار ہوگی اور خوبصورت آپ کا چہرہ ہو جائے گا، خون کی کمی بھی ختم ہوگی۔ شکریہ تو ناظرین کرام، ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، اور جن ویوز نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہمارے فیس بک پیج کو لازمی لائک کر لیں، ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور جو بھائی افراد یہ نسخہ خود تیار نہیں کر سکتے وہ تیار شدہ نسخہ بھی ہم سے منگوا سکتے ہیں، مکمل رازداری کے ساتھ گھر بیٹھے کہیں بھی۔ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یا ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور تیار شدہ نسخہ ہم سے منگوائیں مکمل رازداری کے ساتھ۔ ناظرین کرام ہمارا یہ نسخہ مکمل نسخہ شربت سمیت اور جو ہے صفوف صدف آملہ اور صفوف جگرولی اور فربا صفوف کے ساتھ اس کے مکمل جو قیمت ہے 2000 روپے اس کی ٹوٹل قیمت ہے۔ گھر بیٹھے کہیں بھی آپ 2000 روپے میں منگوا سکتے ہیں مکمل رازداری کے ساتھ۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔